अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं और अम्मा सुन्न होकर बरामदे में बैठे हुए थे। मैंने कभी तसव्वुर भी नहीं किया था कि अब्बा की मौत के बाद हम पर इतने बुरे दिन भी आ सकते हैं। कुछ देर पहले मेरी अम्मा मेरी फूफो के घर पैसे मांगने के लिए गई थी, जिन्होंने साफ उन्हें जलील किया था कि मेरे पास फूटी कौड़ी नहीं है। मेरा शौहर बहुत मेहनत से कमाता है, मैं इस तरह अपना पैसा ज़ाया नहीं कर सकती। हालांकि वो लोग घूमने के लिए मरी जा रहे थे, मरी घूमने के लिए उनके पास पैसे मौजूद थे, मगर मेरी बेवा माँ और मुझ यतीम लड़की के लिए पैसे देने के लिए उनके पास एक फूटी कौड़ी भी नहीं थी। मैं इस गुर्बत की जिंदगी से अब तंग आ रही थी। एक वक्त का खाना होता था और दूसरा वक्त फाके में गुजर जाता था। अम्मी ने बेशक हौजरी का सामान घर में रखा हुआ था, मगर इससे भी कोई फायदा नहीं था। औरतें कभी कभी आती थीं सामान खरीदने, और ज्यादातर औरतें सामान में नुक्स निकाल कर जाती थीं कि तुम्हारा सामान थर्ड क्वालिटी का है और तुम पैसे ज्यादा लेती हो। ये बात भी हकीकत थी। अम्मा सामान बहुत ही कम रेट में खरीद कर लाती थी। अब जैसे पैसे होंगे वैसी ही क्वालिटी मिलेगी। चंद लम्हे बाद अम्मा मुझे देखते हुए बोली, तुम दिल छोटा मत करो, ये सब नसीब में लिखा हुआ था। बस अपने बाप की मगफरत के लिए दुआ किया करो और अपने लिए कोई नौकरी ढूंढ लो, हमें एक मेहनत करनी होगी। जबकि मैं चिल्ला कर बोली, बस बहुत हो गया अम्मा, मेरी बस हो गई है, मुझसे नहीं बर्दाश्त हो रहा ये सब। कब तक मैं सिसक सिसक कर अपनी जिंदगी गुजारूंगी। जबकि मेरी माँ मेरे कांधे पर हाथ रखते हुए बोली, लाडो, इस तरह नहीं कहते। हिम्मत हारने से ना कभी मसाइल के हल निकले हैं और ना कभी निकल पाएंगे। तुम हौसला करो। जबकि मैं एक सख्त निगाह अपनी माँ पर डालकर खड़ी हुई थी और अपना दुपट्टा संभालते हुए बोली, मैं आयशा के घर जा रही हूँ, क्या पता उनकी माँ कुछ खाने को दे दें। आपका तो कोई इरादा नहीं लग रहा। जबकि अम्मा कोई जवाब नहीं दिया था, जिसका मतलब साफ था कि आज भी उन्होंने खाना नहीं बनाया है। भला वो कैसे बनाती जब घर में राशन ही नहीं था। मैं चुपचाप गली के आखिरी हिस्से पर मौजूद अपनी दोस्त के घर आ गई थी। उसकी अम्मा मुझे बहुत प्यार करती थी। बेशक हम गरीब थे, लेकिन उन्होंने कभी मुझे कोई बात नहीं कही थी, बल्कि हमेशा अपनी बेटी की तरह मान देती थी। अभी मैं बैठी ही थी जब वो फौरन बोली, बेटी क्या खाना खाया है तुमने? जिस पर मैंने आज फिर से बड़ी शर्मिंदगी से नफी में सर हिला दिया था। कई बार मुझे अफसोस भी होता था कि मेरी ये जिंदगी कैसी हो चुकी है। जबकि बाबा की हयाती में मैं अपने बाप के घर में रानी की तरह रहती थी, जो दिल चाहता था हुक्म करती थी और मेरे सामने पेश कर दिया जाता था। लेकिन जब से बाबा का इंतकाल हुआ था, हर चीज के लिए मुझे तरसना पड़ता था। कुछ ही देर गुजरी थी जब मेरी दोस्त भी वहीं आकर बैठ गई थी। अभी हम दोनों कुछ कहते इससे पहले ही उसकी अम्मा बोली, अरे नाजिश, तुम्हें मालूम है ये जो पिछली गड़ी में बूढ़ा रहता है, तकरीबन 65 साल का, उसने तीसरी बार अपनी जवान साला बीवी को तलाक दे दी। पता नहीं क्या इंसान है, हर वक्त शादियां करता रहता है और अपनी बीवियों को छोड़ देता है। और तुम्हें पता है, उसकी जो पहली बीवी है वो ही लड़कियां ढूंढ कर लाती है। एक तो उस बुड्ढे के पास जायदाद इतनी है कि कई बार तो मेरा दिल चाहता है अपनी नीलम की शादी उससे करवा देती हूँ। ये कहते ही वो जोर जोर से हंसने लगी थी, जबकि नीलम मुंह बना कर रह गई थी। आंटी काफी शुक्र लगाती थी। वो अपनी बेटी को छेड़ रही थी, जबकि न जाने क्यों मेरा दिल जोर जोर से धड़कने लगा था। मैं उनको देखते हुए बोली थी, आपको कभी पता नहीं चला कि वो शख्स तलाक क्यों देता है? देखने में तो काफी बूढ़ा है। जबकि वो बोली, पता नहीं, मैंने रिश्ते वाली से पूछा था आखिर क्या माजरा है, मगर उनका कहना है कि पता नहीं, उसकी पहली बीवी आती है, मेरी मुट्ठी गर्म करती है और लड़की तलाश करने का बोलती है। अब तक तो 2 लड़कियां मैंने पेश की हैं, अब अगर आएगी तो देखूंगी, कोई अच्छी हुई तो बता दूंगी। आखिर को उसकी पहली बीवी पैसे भी तो इतने देती है कि मना करने का दिल ही नहीं चाहता। जबकि नीलम बेख्तियार बोली, अम्मा, आपकी बातों से ऐसा लग रहा है जैसे उसकी पहली बीवी उसकी शरीक हयात नहीं बल्कि माँ हो। ये कहते ही वो दोनों माँ बेटी हंस हंस कर लोट पोट हो गई थी, जबकि मैं चुपचाप उन लोगों के दरमियान बैठी थी। मेरे दिल में अजीब अजीब से ख्यालात गर्दिश करने लगे थे। अनजाने में ही मेरे दिमाग में एक बात बैठ गई थी, साल 6 माह बाद तलाक और उसके बदले हक महर की भारी रकम। मैंने फौरन अपना सर झटका था। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, मैं अपनी जिंदगी क्यों बर्बाद करूं। मैंने फौरन ही खुद को डपट दिया था और कुछ देर उन लोगों के साथ बैठकर खाना वगैरह खाकर मैं घर लौट आई थी।
امی سموسے وغیرہ بنا رہی تھی۔ میری ماں بہت محنت کش عورت تھی، مگر اس کے باوجود ہم اتنے پیسے نہیں بچا پا رہے تھے جو ہماری زندگی کے لیے آسانی پیدا کر سکیں۔ میں چپ چاپ کچن میں چلی گئی تھی۔ ارادہ برتن واش کرنے کا تھا جب اماں کی آواز سنائی دی، نازش، میں نے تمہارے لیے 2 سموسے رکھے ہیں بیٹا، کچھ کھا لینا۔ انہوں نے کچھ دیا تھا؟ جبکہ میں گہری سانس لے کر اماں کے پاس ہی آ گئی تھی، میں کچھ کہتی اس سے پہلے ہی وہ میرے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے بولی، مجھے معلوم ہے نازش، تم بہت اداس ہو، لیکن بیٹا میں کیا کروں، تمہارے آگے میں بالکل بے بس ہوں۔ تمہاری خاطر، تاکہ تمہیں آسائش بھری زندگی دے سکوں، تمہارے چاچو کے پاس بھی گئی، تمہاری پھپھو کے پاس بھی گئی، لیکن سب نے مجھے دھتکار دیا کہ ہمارے پاس اتنا فالتو کا پیسہ نہیں ہے، اور تم جانتی ہو تمہاری خالہ زبان کی تو بہت اچھی ہیں لیکن دل کی بہت چھوٹی ہے، پیسے ہونے کے باوجود وہ اپنی جیب ڈھیلی نہیں کرتی، میں اب کیا کروں؟ ان کی بات سن کر میرے منہ سے بے اختیار نکلا، امی آپ میری شادی کیوں نہیں کر دیتی؟ میرا محض اتنا کہنا تھا کہ میری ماں نے حیران نظروں سے مجھے دیکھا تھا۔ وہ یکدم بولی، کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ ابھی تمہاری عمر ہی کتنی ہے؟ 21 سال کی تو تم ہو ہی ہو، لڑکیوں کی عمر تقریباً 25 سال ہونی چاہیے تاکہ شادی کے بعد اپنا گھر بسا سکیں۔ وہ مزید کچھ کہتی اس سے پہلے ہی میں بولی، جو حالات ہمارے گھر کے ہیں میں اپنا گھر ہر حال میں بسا لوں گی، آپ اس چیز کی فکر نہ کریں۔ میں مزید کچھ کہتی ہوں اس سے پہلے ہی وہ بولی، میری بھی خواہش تو یہی ہے کہ تم جلد سے جلد اپنے گھر کی ہو جاؤ، بس ان خاندان والوں سے ہی ہر ایک کا بیٹا ہے، اب دیکھتی ہوں کس سے تمہارا رشتہ آتا ہے۔ جبکہ میں بے اختیار بولی، اماں یہ دنیا بہت ظالم ہے، یہاں پر رہنے والے صرف اور صرف پیسے کے پیچھے بھاگتے ہیں۔ آپ کو لگتا ہے جب خاندان کا کوئی فرد ہماری مدد نہیں کر سکتا تو کیا وہ ہمیں رشتہ دے گا؟ میری بات سن کر میری ماں کو سانپ سونک گیا تھا۔ چند لمحے بعد وہ مزید بولی، تو میں اور کیا کروں؟ انسان رشتہ داروں سے ہی امید لگاتا ہے، مجھے یقین ہے تمہارے چاچو سمیع کا رشتہ تمہارے لیے ضرور مانگیں گے۔ جبکہ میں بے اختیار بولی، اگر اس کا رشتہ میرے لیے آتا بھی ہے تب بھی کوئی فائدہ نہیں ہے، شادی کے بعد ہمیں ایک بہترین سپورٹ چاہیے تاکہ آپ کی زندگی بھی سکون سے گزرے۔ اگر میری شادی چاچو کے گھر ہوتی ہے وہ لوگ آپ کو دیکھنے کی اجازت بھی مجھے نہیں دیں گے۔ آپ کو کیا لگتا ہے وہ لوگ بہت اچھے ہیں؟ سب کے سب ظالم ہیں امی۔ جب بابا کے انتقال کے بعد یہ لوگ ہمیں نہیں پوچھ سکتے تو شادی کے بعد بھلا کیا پوچھیں گے؟ وہ بولی، ارے نہیں پوچھیں، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، بس تم اچھی جگہ رخصت ہو جاؤ، مجھے سکون آ جائے گا۔ میں بے اختیار بولی، لیکن مجھے سکون نہیں آئے گا امی، میں چاہتی ہوں میری زندگی رانیوں کی طرح گزرے، صاف ستھری بات ہے، میں چاچو کے گھر گزارا نہیں کر سکتی۔ وہ ٹھیک ہی بول رہے ہیں، اتنا مال ان کے پاس نہیں ہے جو وہ میری خواہشات کو پورا کر سکے، اس لیے میں نے فیصلہ کیا ہے کہ میں کسی بڑی عمر کے آدمی سے شادی کروں گی تاکہ وہ میری ہر خواہش پوری کر سکے، میرے ناز نخرے برداشت کر سکے اور مجھ پر اپنی دولت پانی کی طرح بہائے۔ میری بات سن کر میری ماں بے اختیار بولی، بہت ہی کوئی بے شرم لڑکی ہو، اپنی ماں کے سامنے کوئی اس طرح کی باتیں کرتا ہے۔ جبکہ میں بے اختیار بولی، اماں بے شرمی کی بات نہیں ہے، انسان کی زندگی کی بات ہے، اور میں نے اپنے لیے لڑکا بھی منتخب کر لیا ہے۔ میری بات سنتے کی دیر تھی کہ اماں فوراً بولی، چپ ہو جاؤ، میرے سامنے الٹی سیدھی باتیں مت کرو، 2 تھپڑ لگا دوں گی تمہیں۔ جبکہ میں نے ان کا ہاتھ تھام لیا تھا اور ان کو دیکھتے ہوئے بولی، امی میں جانتی ہوں آپ کے لیے یہ باتیں بہت حیرت انگیز ہیں، لیکن میں مجبور ہو کر آپ کے سامنے اپنی تکلیف بیان کر رہی ہوں، مجھے یہ تنگ دستی کی زندگی نہیں گزارنی۔ ہمارے پچھلے محلے میں جو ایک آدمی رہتا ہے جس نے 3 سال کے درمیان 2 شادیاں کی ہیں، میں اس انسان سے شادی کرنا چاہتی ہوں، آپ رشتے والی آپا سے بات کریں، وہی ان کے رشتے کرواتی ہے۔ جبکہ میری اماں فوراً غصے سے کھڑے ہوتے ہوئے بولی، پاگل ہو گئی ہو تم، کس طرح کی بیہودہ باتیں کر رہی ہو، شرم نام کی کوئی چیز نہیں ہے تم میں نازش، تم مجھے ٹھیک نہیں لگ رہی۔ جبکہ میں فوراً بولی، اماں اس میں برائی کیا ہے؟ دیکھیں ہر انسان کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ ایک ایسی زندگی گزارے جس کا اس نے ہمیشہ خواب دیکھا ہے، اور ویسے بھی وہ انسان 1 سال بعد اپنی بیوی کو طلاق دے دیتا ہے، اگر 6 مہینے یا سال بعد اس نے مجھے چھوڑ بھی دیا تب بھی ہم اسے ایک موٹی رقم لے سکتے ہیں،
जो हम हक महर की सूरत में लिखवाएंगे। उस दौरान मैं उससे इतना पैसा ले लूंगी जिससे हमारी आगे की जिंदगी संवर सकती है। मुस्तकबिल बेहतरीन बनाने के लिए अम्मा कोई ना कोई कदम हमें उठाना ही पड़ेगा, वरना हमारे इस गरीब खाने में कभी किसी अमीर लड़के का रिश्ता नहीं आएगा। जबकि मेरी माँ फौरन बोली, चुप हो जाओ तुम, मैं तुम्हारे चाचू से बात करूंगी, मैं उनके बेटे से ही करवाऊंगी तुम्हारी शादी। और खबरदार जो तुमने दोबारा इस तरह की बात की, मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। तुम्हारे लिए ये सब बातें बहुत आसान है, लेकिन मुआशरे को मुझे मुंह देना होगा। सबको क्या कहूंगी कि मैंने अपनी बेटी का सौदा कर दिया। जबकि मैं फौरन बोली, एक दफा और जाकर अपनी किस्मत आजमा लो। अगर उन लोगों ने आपको टरखा दिया तो आप रिश्ते वाली आपा से बात करेंगी। मेरी बात सुनकर अम्मा खामोश हो गई थी और मैं कमरे में चली गई थी। वक्त धीरे धीरे गुजरता जा रहा था। एक हफ्ते बाद अम्मा दोबारा चाचू और पुप्पो के पास मेरे रिश्ते के हवाले से बात करने गई थी और मेरे सोचने के बिल्कुल ठीक मुताबिक अम्मा को जलील करके उन्होंने घर से निकाल दिया था। चाचू ने बुरी तरह बेइज्जत किया था कि हम खाते पीते घराने से हैं, हमारे बेटे पढ़े लिखे हैं, क्या दुनिया में तुम्हारी बेटी रह गई है जो उसकी शादी हम अपने बेटे से करेंगे? हमें क्या मजबूरी पड़ी है उसे ब्याह कर लाने की? वो घर आकर खूब रोई थी। उनका रोना मुझसे देखा नहीं जा रहा था, लेकिन मैं खामोश अपने कमरे में बैठी रही थी। आज अगर वो रोकर अपना दिल हल्का कर लेती तो कल मेरे लिए सुकून हो सकता था। मैं चाहती तो उनका सहारा बन सकती थी, उन्हें संभालती, लेकिन मैं खामोश रही थी। रात के वक्त मैंने मौका गनीमत जानकर उन्हें फिर से फोर्स किया था कि देख लिया आपने अपने अपनों का चेहरा, जैसा हम उनको समझते हैं ऐसा नहीं होता। हमारी जिंदगी अब आसान नहीं है अम्मी, हमें हर हाल में समझौता करना होगा। ये रिश्ता हमारे लिए एक कामयाबी की सीढ़ी है। जब मुझे कोई एतराज नहीं है तो आप क्यों एतराज कर रही हैं? जिसका हाँ आपको जलील किया है, इसलिए मैं आपको कह रही हूं कि जो भी करना है हमें ही करना है। आजकल कोई किसी का नहीं है। अब भी मौका है कि जैसे रिश्ते वाली आपा हमारी दुकान से औरतों का सामान लेने आए तो आप उससे मेरे रिश्ते की बात करना कि वो उस बुढ़े की बीवी से मेरे रिश्ते की बात कर लेंगी। मेरी माँ के चेहरे पर बेबसी और उम्मीद का एक अजीब सा इम्तजाज था। वक्त धीरे धीरे गुजरता जा रहा था। ठीक एक हफ्ते बाद रिश्ते वाली आपा हमारे घर आई थी। वो मेरी अम्मा की दोस्त भी थी। मेरी अम्मा उनसे हर किस्म की बात कर रही थी, लेकिन अभी तक रिश्ते वाली बात नहीं की थी। थक हार कर जब मैंने आंखों ही आंखों में उन्हें इशारा किया, तब मेरी माँ ने झिझकते हुए उनसे कह दिया था कि मैंने अपनी बेटी की शादी उस बुड्ढे से करनी है। रिश्ते वाली आपा हैरान रह गई। उन्होंने मेरी अम्मा को समझाया, तेरी बेटी इतनी भी गई गुजरी नहीं है, तू अल्लाह पर उम्मीद रख, एक ना एक दिन अच्छा रिश्ता आ ही जाएगा, थोड़ा सब्र कर ले। मगर मेरी बेवा माँ बोली, मेरी सांसों का कोई एतबार नहीं है, मैं अपने जीते जी ही बेटी को रुखसत करना चाहती हूँ। घर के हालात बहुत बुरे हैं। अगर मेरी बेटी उस बुढ़े के साथ ब्याह कर जाएगी तो हम हक महर की सूरत ज्यादा रख लेंगे, ताकि कल को तलाक की सूरत में हमें माली मुश्किलात से आज़ादी मिल जाए और बेटी की अच्छी जगह शादी भी हो जाएगी। अगर वो मेरी बेटी को बसा लेगा तो वो और भी अच्छी बात हो जाएगी। रिश्ते वाली आपा ने मेरी माँ की बात को समझ लिया था। वो बोली, आपका आइडिया भी ठीक है, लेकिन देखो बच्ची की जिंदगी कहीं बर्बाद ना हो जाए, क्योंकि आज तक उस आदमी का राज किसी को पता नहीं चला। न जाने वो ऐसा क्या करता है कि लड़कियां भी एतराज नहीं करती और खामोशी से तलाक ले लेती हैं। मेरी अम्मा रिश्ते वाली आपा की बात सुनकर काफी घबरा गई थी। डर तो मैं भी गई थी, मगर हम लोगों ने खामोशी इख्तियार कर ली थी। ये मौका हम दोनों माँ बेटी हाथ से जाने नहीं दे सकते थे। लिहाजा उन्होंने बुड्ढे की पहली बीवी से बात की और मेरी शादी उस बुड्ढे से करवा दी गई। कुछ बचीदियां आई, खानदान भर में खूब बातें बनी, लेकिन मैंने किसी को मुंह नहीं लगाया था। शादी के दिन मैं इसी वाले कमरे में बैठी अंदर ही अंदर बहुत खुश हो रही थी। मुझे लग रहा था कि मैंने अपनी जिंदगी का सबसे बेहतरीन फैसला कर लिया है। अब मेरी गुर्बत के दिन खत्म होने वाले थे। चंद लम्हे बाद मेरा शौहर कमरे में आया। मैं अपने अंदर ही सिमट गई थी। मुझे मालूम था ये इंसान तजर्बेकार होगा, लेकिन एक बात दिल में थी, इस उम्र में ये कर ही क्या सकते हैं।
لیکن یہاں میں غلط ثابت ہوئی تھی۔ میں کچھ کہتی اس سے پہلے اس بڈھے نے مجھے باور کروا دیا تھا کہ وہ دیکھنے سے ہی بڈھا نظر آتا ہے، مگر در حقیقت اچھی غذا کھانے کی وجہ سے وہ ایک بھرپور مرد ہے۔ یہ سن کر مجھے ایک عجیب سا اطمینان ہوا کہ کم از کم اس کے پہلو میں مجھے کوئی پریشانی نہیں ہونے والی تھی۔ میں بھی ایک عورت تھی، میری بھی کچھ خواہشات تھیں کہ میں اپنے ازدواجی زندگی بھرپور طریقے سے جیوں گی۔ پوری رات میری بہترین گزری تھی۔ لمحہ بلمحہ مجھے اس انسان کی طاقت کا بہت اچھے سے اندازہ ہو رہا تھا۔ ڈر کے مارے میری جان بھی نکل رہی تھی، تکلیف بھی ہو رہی تھی، لیکن وہ بڈھا واقعی طاقتور ثابت ہوا تھا۔ لیکن اگلی صبح ہوتے ہی وہ بڈھا کمرے سے نکلنے سے پہلے میرا ہاتھ تھام چکا تھا اور میری آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بولا، اگر تو نے مجھے اولاد میں بیٹا دے دیا تو میں تجھے کبھی طلاق نہیں دوں گا، تجھے ہیرے اور جواہرات میں تول دوں گا، ایک ایسی زندگی دوں گا جس کا تم نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا۔ اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی چمک تھی۔ میں نے جھجکتے ہوئے ان کی طرف دیکھا اور گھبرائے ہوئے لہجے میں بولی، سائیں میں آپ سے ایک سوال پوچھوں؟ انہوں نے سر کو ہاں میں ہلایا تو میں سر جھکا کر بولی، آپ نے اپنی دونوں بیویوں کو طلاق کیوں دی؟ آپ سال بعد طلاق کیوں دے دیتے ہیں؟ میری بات سن کر وہ بڈھا چند لمحے خاموش رہا اور پھر مجھے دیکھتے ہوئے بولا، میں کسی بھی بیوی کو اتنی جلدی سچ نہیں بتاتا، لیکن تم کافی سمجھدار لگتی ہو اس لیے بتا رہا ہوں۔ میں نے آج تک جتنی بھی شادیاں کی ہیں، مجھے ہر بیوی سے بیٹی ہی پیدا ہوئی ہے، جبکہ میں اپنی جائیداد کا وارث چاہتا ہوں اور بیٹی دینے والی بیوی کو میں چھوڑ دیتا ہوں۔ اس کی بات سن کر میرے دل میں ایک عجیب سی گھبراہٹ پیدا ہوئی۔ یہ تو میں نے سوچا ہی نہیں تھا کہ شادی کے بعد یہ سب بھی ہوگا۔ پھر اس بڈھے کی پہلی بیوی کی حقیقت بھی کھلی۔ تقریباً 2 ہفتے بعد ہی انہوں نے مجھے بتایا کہ اس کی بھی 3 بیٹیاں ہیں۔ اس نے کہا کہ وہ طلاق سے بہت ڈرتی تھی۔ طلاق کے ڈر سے ہی اس نے اپنے شوہر سے وعدہ کیا تھا کہ بیٹے کے حصول کے لیے وہ اس کی شادیاں کروانے میں اس کا بھرپور ساتھ دے گی، اسے اس بات پر کوئی اعتراض نہیں ہوگا، اس لیے مجبوراً وہ بڈھے کے لیے رشتے ڈھونڈتی تھی۔ یہ سن کر مجھے اس پر ترس آیا تھا، ساتھ ہی ایک خوف بھی میرے دل میں گھر کر گیا تھا، کیا میرا انجام بھی اس کی طرح ہوگا؟ وقت دھیرے دھیرے گزرتا جا رہا تھا۔ خیر جب میں امید سے ہو گئی تو 5 6 مہینے بعد بڈھا مجھے کلینک پر لے گیا اور میرا الٹرا ساؤنڈ کروایا۔ الٹرا ساؤنڈ میں حقیقت یہ کھلی کہ میرے پیٹ میں بھی بیٹی ہے۔ حالانکہ اس 5 6 مہینے کے درمیان اس آدمی نے میرا بہت خیال رکھا تھا، ایک بار بھی میرے قریب نہیں آیا تھا اور نہ ہی مجھے کسی بھی قسم کی تکلیف دی تھی، مگر اب بیٹی کا سن کر اس کے چہرے کی رنگت ہی تبدیل ہو گئی تھی۔ یہ سن کر میں بھی بری طرح سے ہکا بکا رہ گئی تھی۔ میرے سارے خواب ٹوٹتے ہوئے محسوس ہوئے تھے۔ وہ بڈھا گھر آتے ہی مجھے میرے حق مہر کی رقم جو کہ 10 لاکھ روپے تھی تھما کر طلاق دے دی تھی۔ میرے ہاتھ میں پیسے تھے لیکن میری آنکھوں میں آنسو۔ میں وہیں بیٹھ کر بری طرح رو پڑی تھی۔ مجھے بہت پچھتاوا ہوا کہ میں نے یہ تو سوچا ہی نہیں تھا کہ بڈھے سے نکاح کر کے مجھے اولاد بھی ہو سکتی ہے۔ اگر اس نے اولاد کے ساتھ مجھے بے گھر کر دیا تو میں کہاں جاؤں گی؟ اس اولاد کو کیسے پالوں گی؟ یہ سوالات میرے ذہن میں ہتھوڑے کی طرف بجنے لگے تھے۔ میری ماں اور میں بہت زیادہ پریشان ہو گئے تھے، لیکن وقت تو گزارنا تھا۔ میں یہ 10 لاکھ روپے برباد نہیں کرنا چاہتی تھی۔ مجھے میرے بچے کے مستقبل کے لیے یہ پیسے سنبھالنے تھے۔ میں نے فوراً ہی اپنی تعلیم کے ذریعے ایک محکمے میں جاب شروع کر دی تھی۔ وہاں پر میرا زیادہ تر کام فائل آگے پیچھے کرنا تھا۔ مجھے کوئی غرض نہیں تھی، مجھے صرف اور صرف پیسے چاہیے تھے۔ وہیں پر میری ملاقات اس نوجوان سے ہوئی جس کا نام اکرم تھا۔ اس نے میرا بہت ساتھ دیا تھا۔ میرے ذہن میں یہی تھا کہ میری بیٹی پیدا ہوگی، لیکن ڈلیوری کے وقت حیران کن طور پر میٹھا بیٹا پیدا ہوا۔ یہ ایک معجزہ تھا۔ مجھے لگا جیسے اللہ نے میری دعائیں سن لی ہوں۔ لیکن اب میری طلاق ہو چکی تھی۔ اب میں اپنی زندگی برباد نہیں کرنا چاہتی تھی۔ جو انسان ایک بیٹے کی خاطر کئی لڑکیوں کی زندگی تباہ کر چکا تھا، اس سے بھلا میں اپنے بیٹے کے لیے بھی کیا امید رکھتی؟ میں نے اپنی اولاد چھپا لی تھی اور اکرم کے ساتھ بات کر کے میں نے اپنا ٹرانسفر کروایا تھا۔ اگلے ہی روز ہم یہاں سے چلے گئے تھے، جبکہ 1.5 ہفتہ بعد میری طبیعت بحال ہوئی اور میں اپنی جاب پر گئی تو حیران کن طور پر میری آنکھیں بڑی ہو گئی تھیں، کیونکہ وہاں پر اکرم بھی موجود تھا۔ اس نے میرے ساتھ ساتھ اپنا ٹرانسفر بھی کروا لیا تھا۔ وہاں جا کر اس نے
मुझे शादी के लिए प्रपोज किया था। मैं इनकार कर देना चाहती थी। पहला एक्सपीरियंस बहुत ही बुरा रहा था। मैं बहुत डर रही थी, लेकिन उसने मेरा साथ दिया था, मुझे भरोसा दिलाया था कि मैं कभी तुम्हें धोखा नहीं दूंगा और तुम्हारी औलाद को अपनी औलाद मानूंगा। धड़कते दिल के साथ मैंने उसके साथ शादी कर ली थी, क्योंकि मुझे भी अपनी एक जिंदगी बनानी थी। अकरम माली लिहाज से न ही ज्यादा अमीर था और न ही गरीब, लेकिन उसने मुझे और मेरे बेटे को बहुत प्यार और मोहब्बत से रखा था। उसने मेरे बेटे को भी अपना बेटा मान लिया था। आज मैं एक खुशगवार जिंदगी गुजार रही हूँ। मेरे पास एक प्यार करने वाला शौहर है, एक खूबसूरत बेटा है और मेरी माँ भी मेरे साथ खुश है। मैंने अपनी माँ को अपने साथ ही रखा था। मेरे शौहर को कोई एतराज नहीं था। वो मुतमईन था, अगर मैं घर पर ना हूं तो पीछे एक बुजुर्ग खातून घर पर मौजूद होती हैं। इसके आगे पीछे भी कोई नहीं था, इसलिए वो हम सबको अपनी फैमिली मानता था। मैंने अपनी पूरी जिंदगी में सिर्फ एक सबक सीखा है, गुर्बत इंसान को ऐसे फैसले करने पर मजबूर कर देती है जिनका वो आम हालात में तसव्वुर भी नहीं कर सकता। मेरी कहानी हमें ये भी सिखाती है कि जल्दबाजी में किए गए फैसले अक्सर पछतावे का बायस बनते हैं। मैंने गुर्बत से निकलने की धुन में मुस्तकबिल के मुमकिन नताइज पर गौर नहीं किया, जिसका खमियाजा मुझे उठाना पड़ा। ताहम ये भी सच है कि हर मुश्किल के बाद आसानी है और अल्लाह की रहमत कभी मायूस नहीं करती। मेरी जिंदगी में पेश आने वाले गैर मुतवक्के वाकयात और मेरे बेटे की पैदाइश इस बात का सबूत हैं कि मुश्किलात के बाद भी उम्मीद की किरण बाकी रहती है। सबसे अहम सबक ये है कि सच्चे रिश्ते खून के नहीं होते, बल्कि मोहब्बत और खलूस के होते हैं। जैसा कि मेरे दूसरे शौहर ने मेरे बेटे को अपनाया, सब्र, हिकमत और मस्बत सोच के साथ हर मुश्किल का सामना किया जा सकता है और आखिरकार जिंदगी बेहतर हो जाती है। नाजरीन, मजीद इस तरह की सबकआमूज़ कहानियाँ और वाक़यात सुनने के लिए हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।